बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान की 8 मिनट की गुफ्तगू और 3 इंतहाई अहम इंकशाफात, और अब एक और फखरिया पेशकश है हमारे दोस्तों की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस बंदूकों के साए में अब एक नई पार्टी का ऐलान कर दिया गया है। जल्दी में मुर्दों को भी पार्टी में शामिल कर दिया गया। परवेज खटक की नई जमात और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ताकतवर हलकों से सवाल। फौजी अदालतें क्या जाती हुई हुकूमत का ये आखिरी वार है। निगरान सेटअप में नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में क्या अभी भी डेडलॉक कायम है। और फिर शायद खाकान अब्बासी पाकिस्तान की सियासत को हमेशा के लिए क्यों खैर बात कह रहे हैं। और इन्हीं हालात में परवेज इलाही साहब मैदान में खड़े हैं, लेकिन उन्हें एक और रगड़ा जो है वो लगाया गया। जज साहब ने वकील को क्या कहकर मुखातिब किया, और फिर खान साहब के ये 3 इंतहाई अहम इंकशाफात। विज़ा को बताएं कि खान साहब की गुफ्तगू हुई है मीडिया से, और वो ये कहते हैं कि पूरा प्लान हमने तरतीब दे रखा है, क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है। किस धड़े को बनाना है, किसको बिगाड़ना है, किसको तोड़ना है, ये काम पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। इन हालात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने अपना प्लान जो है इस हद तक मीडिया के जरिए रिवील किया कि आइंदा क्या करेंगे, इसका पूरा प्लान जो है तरतीब दे दिया गया। अगर गिरफ्तार किया गया या जेल में डाला गया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कौन रन करेगा, कौन टिकटों की तकसीम करेगा और कौन मामलात आगे देखेगा, बहुत जल्द जो है वो सबके सामने आ जाएगा। और उन्होंने ये कहा कि ये हुकूमत वक्त और पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज होगा। फिर वो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान में कानून के साथ इखलाकियात भी खत्म हो गई। परवेज इलाही जो स्टैंड ले गए हैं, मैं उन्हें सलाम पेश करता हूं। मेरी पार्टी में नज़रियाती इतना प्रेशर नहीं ले सकते थे जितना उन्होंने लिया। तारीफ की गई है परवेज इलाही की इमरान खान साहब की तरफ से। फिर उन्होंने 14 मई के फैसले का हवाला भी दिया, क्योंकि इलेक्शन आ गए जी, और इलेक्शन 14 मई को होने थे, नहीं हुए। और खान साहब ये कहते हैं कि ये आइन की खिलाफ वर्जी थी। गिरफ्तारी के लिए तैयार हूँ। जब भी पाकिस्तान में इलेक्शन होंगे तहरीक इंसाफ ही जीतेगी, और इसे जीतने से कोई रोक नहीं सकता। एक जुल्म का रिएक्शन आता है कुछ दिनों के लिए, कुछ महीनों के लिए, कुछ सालों के लिए, और फिर आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को अपने दोबारा हसब नसब की तरफ जो है वो लौट कर जाना पड़ता है। पाकिस्तान के अंदर 12 अगस्त से पहले जो हालात हैं, खान साहब ये कहते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि मुझे ये नाअहल कर देंगे, और फिर पूरे का पूरा फोकस जो है इस वक्त मेरे ऊपर है। और अगर हम पाकिस्तान के साथ IMF के साथ ना खड़े होते तो शायद हमारा मुल्क जो डिफ़ॉल्ट कर जाता। हमने अपनी सियासत को रियासत पर जो है वो तरजीह नहीं दी, और बल्कि सबसे पहले पाकिस्तान का जो है सोचा है। फिर एक और जो सवाल उनसे ये किया गया कि अगर आपको गिरफ़्तार करते हैं, मुल्क की मईशत कैसे चलाई जाएगी, पार्टी कैसे चलेगी। इन्हीं सवालों में मईशत के हवाले से उन्होंने जवाब दिया कि हमारे पास एक प्लान मौजूद है, और हम पाकिस्तान को मौजूदा हालात से निकालने की भरपूर सलाहियत जो है वो रखते हैं। व्यूअर्स, इन हालात में जब इमरान खान के ऊपर मुकदमात के बाद गिरफ्तारी और फिर नाअहली की स्कीमें लड़ाई जा रही हैं, इन हालात के अंदर हम रोज़ कोई ना कोई पार्टी जो है बनते हुए देख रहे हैं। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के हालात आपके सामने हैं, वो हुकूमत का हिस्सा भी हैं। और फिर उन्होंने कल को इन्हीं लोगों के ख़िलाफ़ किस तरह इलेक्शन लड़ना है, यानी खिचड़ी पकी हुई है बयानिए की भी और लोगों की भी, और उन्हें समझ नहीं आ रही कि हमने क्या करना है। और फिर सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि इनका मुस्तकबिल भी कोई इतना रोशन नहीं है। अब इन हालात में एक और फखरिया पेशकश है जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस की, और बंदूकों के साए में अब एक नई पार्टी का ऐलान जो है वो कर दिया गया है। जल्दी में इस पार्टी के अंदर मुर्दों को भी शामिल कर दिया गया। KP में सुबह से जो है वो सियासी दर्जा रात काफ़ी तेज़ था। परवेज खटक मुमकिन तौर पर पेशावर की GT रोड वहाँ पर एक शादी हॉल को जो है वो बुक करवाते हैं। इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए गए। पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात किए गए थे। आपको ये भी सवाल करें ना कि आप तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं, आप माजी में रहे, आप उस जमात का हिस्सा हैं जिस पर 9 मई के मुकदमात दर्ज किए गए, तो ये पुलिस की सिक्योरिटी आपको कौन मुहैया कर रहा है? ये कानून नाफिज करने वाले इदारे आपके साथ साथ कैसे चल रहे थे? और फिर जिस जगह पर लोगों को इकट्ठा किया गया वहाँ पर किसी को जाने की इजाज़त नहीं थी, सहाफ़ी नहीं जा सकते थे। यानी 4 सहाफ़ियों से
इस हद तक वहाँ पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात थे कि उनसे मोबाइल फ़ोन तक जो हैं वो छीन लिए गए, क्योंकि कोई परवेज़ खटक से सवाल ना करे। और ये बाकायदा ऐसा लग रहा था कि परवेज़ खटक की तरफ से मदद मांगी गई थी, जो ने मदद जो है फराहम की गई कि यार सिक्योरिटी कर देना, लोग आकर मुझसे सवाल करेंगे और मेरे पास इसका कोई जवाब नहीं होगा। ये होता है जी कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट और कंट्रोल्ड किस्म की सियासत। खान साहब तो अपने दुश्मनों को भी कहते हैं कि करो सवाल और उसका जवाब जो आपको मिल जाता है, लेकिन लोग सवालों से जब भागें, मुंह छुपाएं फवाद चौधरी की तरह या किसी और की तरह, तो फिर आपके पास रास्ता नहीं होता। लोगों ने आपसे सवाल ज़रूर करना है और किस जमात में जा रहे हैं ये भी आपसे पूछेंगे। अच्छा, अब साबिक वज़ीर आला महमूद खान साहब जो हैं इसमें शामिल हुए हैं, जबकि 57 कौमी और सूबाई अरकान असम्बली की इस जमात में शमूलियत का बाकायदा दावा किया जा रहा है। महमूद खान समेत सूबाई वज़ीर इश्तियाक हैं, इसके अलावा ज़ियाउल्लाह बंगश हैं, अरबाब वसीम हैं, मलिक वाजिद अली हैं और शौकत अली नई पार्टी का हिस्सा हैं। ये दावा किया जा रहा है, लेकिन इसमें कितनी हकीकत है, क्या मामलात हैं, इससे भी तक जो है वो पर्दा कुछ तो इन्होंने खुद उठा दिया, लेकिन मुकम्मल तौर पर पर्दा जो है वो नहीं उठ सका। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि जो इन हालात के अंदर जो एक ऑब्जर्वेशन आई है सामने, वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। नवाज़ लीग ने परवेज़ खटक को ना कर दी थी, ये ज़राए बता रहे हैं, ठीक है। और ये ख़बर मैंने आपको कुछ 2 दिन पहले गालबन ये दी थी कि नून लीग से बैकडोर राब्ते किए गए और फिर राब्तों में उनको ये मालूम था कि जनाब हमें केपी के अंदर एक बहुत बड़ी सपोर्ट मिल जाएगी अगर हमने परवेज़ खटक को अपने साथ मिला लिया। लेकिन क्या हुआ वहाँ पर, बताया ये जा रहा है कि लाहौर में इस मुलाकात का जिक्र भी किया गया जो कुछ लोगों से हुई, और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो गिला करते हुए नज़र आए कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है उन्होंने मना किया है परवेज़ खटक साहब को कि वो नून लीग में शामिल हों। ये बाकायदा गिला किया गया, क्योंकि जो छोटी छोटी पार्टीज़ होती है ना, उनको संभालना, कंट्रोल करना शायद जो है वो इतना मुश्किल नहीं होता। ज़राए व्यूअर्स ये बताते हैं कि खटक ने, परवेज़ खटक साहब ने सबसे पहले नवाज़ लीग समेत कुछ और लोगों से भी बात की थी, मगर हमारे दोस्तों की तरफ से ना सिर्फ शहबाज शरीफ को मना किया गया, बल्कि परवेज़ खटक को भी ये बोला गया कि वो अपनी पार्टी को लॉन्च करें। ये शिकवा शहबाज शरीफ ने कल लाहौर में ज़रदारी साहब से इस मुलाकात में भी किया कि जो लोग हैं, यानी जो दोस्त हैं, वो क्या चाहते हैं। अब खटक साहब की तरफ से 57 से ज़ायद साबिक MPs अरकान असम्बली की अपनी पार्टी में शमूलियत का ये दावा है। अब सवाल हैं जी कुछ बहुत ही अहमियत के हामिल कि प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों ना की गई, सिर्फ एलामिया ही क्यों जारी किया गया। क्या आने वाले दिनों में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की तरह यहाँ से भी लोगों के दौड़ने का खदशा है, क्योंकि आपको याद होगा मौलवी महमूद साहब ने प्रोग्राम में कहा कि मैं गया ज़रूर था, पार्टी का हिस्सा नहीं हूँ। फवाद चौधरी साहब की क्या पोजीशन है वो भी अभी तक क्लियर नहीं है। यानी पूरी पार्टी कहाँ पर स्टैंड करती है किसी को कुछ मालूम नहीं, बल्कि जो उस पार्टी का हिस्सा है उन्हें भी मालूम नहीं है कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो आने वाले इलेक्शन में किस तरह परफॉर्म करेगी। फिर PTI पार्लियामेंटेरियंस का KP में क्या ये सौदा जो है वो बिक जाएगा। जहाँ तहरीक इंसाफ का सिक्का चलता था, लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करते हैं, पंजाब से ज़्यादा जो है फॉलोइंग उनकी इस वक्त हमें KP में नज़र आती है। तो इन हालात में पाकिस्तान पार्लियामेंटेरियंस, तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस का आना, इसकी क्या हकीकत होगी और क्या मुस्तकबिल होगा। फिर तहरीक इस्तेहकाम के बाद PTI पार्लियामेंटेरियंस का कप्तान का भी कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे, ये भी एक बुनियादी सवाल है। वो इसलिए क्योंकि तहरीक इस्तेहकाम पाकिस्तान में से लोग गए, इमरान खान का वोट बैंक था और इमरान खान अपनी पार्टी के नज़रियाती लोगों को आगे लाएंगे, और यही चीज़ हमें KP में भी नज़र आएगी। और फिर आज जो ऐलान किया गया, मैं ज़रूर ये सवाल करूंगा परवेज़ खटक साहब के, वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे जिन्होंने मुझे कुछ अर्सा पहले एक ट्वीट किया कि जनाब आप गलत बात कर रहे हैं, परवेज़ खटक साहब कहीं नहीं जा रहे। तो आज भाईजान पूरी एक पार्टी खड़ी हो गई है, तो इसका ज़रूर जवाब दीजिएगा कि इसकी क्या हकीकत है। हम उस वक्त गलत थे या आप उस वक्त गलत थे और आप आज भी गलत हैं, इसका ज़रूर जवाब दीजिएगा। फिर PTI का रवायती वोटर क्या कन्फ्यूजन का शिकार होगा, मुझे नहीं ऐसा लगता, क्योंकि बड़ा एक वाज़ेह फ़र्क है और वो कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं है। उन्हें मालूम है कि वो बल्कि पाकिस्तान में सियासतदानों से ज़्यादा ख़बरों पर नज़र रखे हुए हैं, हालात पर नज़र रखे हुए हैं। तो वोटर मुझे नहीं लगता कि कंफ्यूज जो है वो होगा। फिर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी और PTI पार्लियामेंटेरियंस में इस्टेब्लिशमेंट कितनी हवा भर लेगी। गुब्बारा जो जितनी मर्जी आप हवा भर लें उसके अंदर, अल्टीमेटली उस गुब्बारे ने फटना होता है।
اور استहकाम पाकिस्तान पार्टी को बनाना या पार्लियामेंटेरियंस पीटीआई को सामने लाना वो इसलिए कि पीटीआई की ताकत को तोड़ा जा सके। छोटे छोटे धड़ों में आप इसे तकसीम करें। छोटे छोटे सियासी ग्रुप्स और हंग पार्लियामेंट इस्टेब्लिशमेंट की एक सोच है और ये उनकी एक प्लानिंग है जो अब बहुत हद तक जो है वो वाज़े हो गई है। और फिर इस्टेब्लिशमेंट की बनाई जितनी भी छोटी छोटी जो सियासी ग्रुप्स होते हैं, आपको ये याद रखना चाहिए कि इनकी लाइफ लाइन क्या है। मैं आपके सामने कुछ सियासी बैकग्राउंड जो है वो रख देता हूँ। आपको याद होगा कि 2002 में नवाज लीग का एक बड़ा हिस्सा तोड़कर काफ लीग में उसे डाला गया, यानी हाईजैक किया गया। और फिर आपको ये भी याद होगा कि 2002 में ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पेट्रियाट बनाई गई और 5 साल तक इक़्तिदार में रहने के बाद दोनों का अमली वजूद जो है वो 2008 के इंतखाबात में बिल्कुल ख़त्म हो गया। ये आपके सामने एग्जाम्पल्स हैं। यानी ऐसी पार्टीज जो छोटी छोटी फ्रैक्शंस में तकसीम कर दी जाती हैं वक्ती तौर पर, बाद में क्या होता है, हालात बदलते हैं, सियासी मंजरनामा तब्दील होता है, तो फिर जिसको दबाने के लिए सब कुछ किया होता है वो चीज़ें वापस अपने हसब और नसब की तरफ जो हैं वो लौटती हैं। मार्च 2016 में एमक्यूएम के हिस्से जो हैं काफ़ी सारे आपने देखे। पाक सरजमीन पार्टी जो है वो मार्ज़ वजूद में आती है और फिर अगस्त 2016 में एमक्यूएम पाकिस्तान बनाई गई, यानी एमक्यूएम को तोड़कर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को ये धड़े बनाए जाते हैं। और फिर आपने क्या देखा कि 2023 में पाक सरजमीन पार्टी भी जम हो जाती है, फारूक सत्तार ग्रुप भी एमक्यूएम में वापस आ जाता है और फिर जितने नाराज़ लोग थे हकीकी, ये सब जो हैं वो एमक्यूएम पाकिस्तान के अंदर आपको इनका एक इन्फ्लुएंस जो नज़र आया। अब इन दोनों पीटीआई फैक्शंस का क्या होगा 2002 के, आपको ये भी याद रखना चाहिए इस सिनेरियो में जब पार्टीज वापस जाती हैं 2002 के बाद ज़फ़रुल्लाह जमाली सिर्फ एक वोट के फ़र्क से वज़ीर-ए-आज़म बने थे। आपको याद होगा उस वक्त की मुशर्रफ इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर मौलाना फजल रहमान ने वज़ीर-ए-आज़म की दौड़ से ख़ुद को दस्तबरदार नहीं किया, वरना अगर पीपल्स पार्टी, नवाज लीग, जेयूआई और दीगर अपोजिशन जमातों के वोट इकट्ठे हो जाते तो जमाली किसी सूरत वज़ीर-ए-आज़म जो है वो नहीं बन सकते थे। तकसीम शुदा पार्लियामेंट का इसी तरह से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है वो फ़ायदा उठाती है। लोगों को तकसीम करें, ताकत को कमज़ोर करें और फिर क्या होगा, इनको कंट्रोल करना शायद आसान हो जाता है। तमाम जमातों में आपको इसी किस्म की तकसीम नज़र आएगी। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने ओवर द ईयर्स ये काम किया जी। पीपल्स पार्टी अपनी कारकर्दगी की भी एक बहुत बड़ी वजह है कि वो सिंध की जमात बनकर रह गई, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे अवामिल जो कारफरमा है, नून लीग के साथ भी यही कुछ हुआ, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी यही कुछ हो रहा है, जिसकी तमाम सूबों में प्रेजेंस थी वो रिड्यूस हो गई। और अब आप देख लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो कहाँ पर खड़ी है और उसके साथ क्या कुछ जो है वो किया जा रहा है। आपको ये बता दें कि परवेज़ खट्टक की नई जमात पर तहरीक इंसाफ का रद्दअमल भी आया और परवेज़ खट्टक की जानिब से जमात के ऐलान पर क्या कहा गया, बड़ा ही शायराना किस्म का और सलीस किस्म का ये जवाब और रद्दअमल आया है, जिसमें लिखा गया कि मानसून जारी है और मुल्क में सावन के घास की तरह सियासी जमातें उग रही हैं। मुल्क में जमहूरियत की खड़ी फसल को 14 जमाती टिड्डी दल से तबाह करके सियासत को झाड़ झंखार से आबाद करने की कोशिश जारी है। मैदान सियासत में इन नई फसलों की आबियारी के चैलेंज में महकमा ज़राअत के एहलकार शब रोज़ मेहनत से हलकान हो रहे हैं। चंद हफ्ते पहले लाहौर में बोया जाने वाला इस्तेहकाम मार्का बीज का गला सड़ा निकला, जो फसल बनने से पहले ही खाक में मिल गया। खैबर पख्तूनख्वा में पार्लियामेंटेरियंस नामी बीज भी अवामी रद्दअमल की पहली बारिश में ही बह जाएगा। पसे पर्दा साजिशों में शरीक गंदे अंडे बेनकाब करने और उन्हें तहरीक इंसाफ से अलग करने पर बहरहाल महकमा ज़राअत और इसके अमले के शुक्रगुजार हैं। मुल्की सियासत तरह तरह के रंगों से निकल कर स्याह और सफ़ेद में ढल चुकी है। कौम यकजुबान, हम आवाज़ और यकजा होकर पूरी यकसुई से आइन और कानून की हुक्मरानी और हकीकी आज़ादी का परचम थामने वाले कायद इमरान खान के साथ खड़ी है। और ये पैगाम जो है वो जारी किया गया मीडिया, यानी जो उनका मेन जो सेल है उसकी तरफ से। बहुत ही शायराना और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की तनकीद की गई है, किसी का नाम लिए बगैर महकमा ज़राअत का हवाला जो है वो दिया गया है। अब आ जाते हैं निगरान सेटअप की तरफ। व्यूअर्स, इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
اور نون لیگ میں یہاں بھی ایک ڈیڈ لاک جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ نگران سیٹ اپ میں کوئی سیاستدان ہی ہو اور کسی پرانے سیاستدان کو لایا جائے جو معاملات کو 2-3 مہینے تک چلائے اور پھر الیکشن کرائے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ نگران سیٹ اپ میں جو سیاستدان آنا چاہے وہ پیپلز پارٹی سے ہی ہو۔ ملتان سے مخدوم فیملی میں ایک صاحب کا نام بھی انہوں نے تجویز کیا ہے۔ پھر جو لاہور میں بڑی بڑی ملاقاتیں ہوئی شہباز شریف اور آصف علی زرداری میں ہوئی، اس میں بھی یہ تجویز کیا گیا کہ کوئی سیاستدانی سامنے آئے، لیکن دبئی میں بھی یہ بات جو ہے جو بات کی گئی تھی اسے تسلیم نہیں کیا گیا، اور اب حالات یہ ہیں کہ نون لیگ اور کچھ طاقتور حلقے چاہتے ہیں کہ نگران وزیر اعظم اور نگران کابینہ میں زیادہ سے زیادہ لوگ ایسے ہوں جو معیشت کو سمجھیں اور معاشی پالیسیوں کو اچھے سے اچھے طریقے سے آگے چلا سکیں، آئی ایم ایف سے بھی بات کی جا سکے، آئی ایم ایف کو بھی راضی کیا جا سکے، ملک کی معاشی مشکلات میں بھی کچھ کمی آ سکے، کیونکہ اگر انہوں نے یہ سیٹ اپ تھوڑا سا زیادہ دیر چلایا تو پھر وہاں پہ معیشت دان کے ذریعے اکانومی کو کنٹرول کیا جائے گا، اور حکومت کوئی اور چلا رہا ہوگا، معیشت دان صرف اکانومی کو دیکھے گا، معاملات کو دیکھے گا، پیسہ آ رہا ہوگا، پیسہ جا رہا ہوگا، تو شاید پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے کہ یہ آسان ہوگا فارمولہ اگر ہمیں حکومت کو آگے بڑھانا پڑا، اور پھر الیکشن بھی ہو جائیں تاکہ نئی حکومت کو زیادہ مشکل فیصلے لینے کی ضرورت نہ ہو۔ جبکہ یہاں پاکستان پیپلز پارٹی تھوڑا ہچکچاہٹ کا شکار ہے، انہیں یہ ڈر ہے کہ اگر کوئی ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ آ گیا یا پھر کوئی ماہر معیشت جو ہے اسے وزیر اعظم کی کرسی پر بٹھا دیا جاتا ہے تو نون لیگ اور طاقتور حلقے الیکشن کو 6-7 ماہ یا اس سے زیادہ کچھ عرصے کے لیے طول دے سکتے ہیں، چونکہ ابھی تک تو نہ نواز شریف آئے اور نہ ہی ان کے کیسز ختم ہوئے اور نہ ہی ان کے آنے کی کسی بھی تاریخ کا جو ہے وہ اعلان کیا گیا، اور نہ عمران خان کو کوئی سزا ہوئی، اور نہ ہی نون لیگ نے الیکشن کیمپین جو ہے وہ ترتیب دی ہے، اور یہاں پر معاملات جو ہیں کچھ زیادہ کلیئر نہیں ہیں۔ اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ملک کا سب سے بڑا سیاسی عہدہ وزیر اعظم کا ہے، وزیر اعظم کے عہدے پر کسی جج، جرنیل، ٹیکنوکریٹ، صحافی یا کوئی کارپوریٹ سیکٹر کا بندہ نہیں لگایا جا سکتا، یہ اس عہدے کی ڈسگریس ہے اور یہ کام نہیں کر سکتا۔ قمر زمان قاہرہ نے یہ بھی کہا کہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں کسی جج کی سیٹ خالی ہو تو اس میں مجھ جیسے بندے کو اگر جج لگا دیں تو میں وہاں کیا انصاف کا کام کروں گا؟ کسی انتظامی عہدے پر اچانک کسی جج کو بٹھا دیا جائے جس کو تجربہ نہ ہو تو وہ کیا کام کر سکے گا؟ وزیر اعظم آفس کی بہت ساری ذمہ داریاں ہوتی ہیں، وزیر اعظم ہوں، منسٹرز ہوں یا چیف منسٹرز ہوں، ان پر سیاسی لوگوں کا یعنی آنا جانا، ایک دوسرے کے پاس بیٹھنا، راستے کھولنا، یعنی انہوں نے ایک پولیٹیکل ایک منظر جو ہے پیش کیا ہے، لیکن اس کے پیچھے یہ خوف ہے کہ شاید کہیں پاکستان مسلم لیگ نون اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کوئی ایک ایسا سیٹ اپ لائے جسے کم از کم 1-1.5 سال چلایا جائے تو پھر الیکشن جو ہے بہت پیچھے چلے جائیں گے، چونکہ آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے پاکستان پیپلز پارٹی فوری الیکشن اس لیے بھی چاہتی ہے کہ اگر الیکشن نہ ہوئے وقت پر تو پھر جو سندھ کی حکومت ہے ان کے ہاتھ سے نکل جائے گی۔ پنجاب میں تو خیر ان کی حکومت ویسے بھی نہیں ہے، نگران حکومتوں کے پاس معاملات چلے جائیں گے، اور جو انجوائمنٹ ان کی وہاں پر چل رہی ہے سندھ کے اندر یہ ختم ہو جائے گی، اور 1.5 برس تک الیکشن نہیں ہوئے تو پھر پیپلز پارٹی جو ہے وہ کیا کرے گی؟ یہ ایک بنیادی وجہ ہے الیکشن اور اس سیٹ کے اوپر کسی سیاستدان کو بٹھانے کے حوالے سے۔ اور پھر سب بات کر لیتے ہیں فوجی عدالتوں کا یہ معاملہ ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت زیر سماعت ہے، اور یہ آخری وار ہوگا حکومت وقت کی طرف سے خان صاحب کے حوالے سے، اور پھر دیگر جو مقدمات اس وقت فوجی عدالتوں میں چل رہے ہیں۔ 27 جون کو عدالت عظمیٰ نے اٹارنی جنرل منصور عثمان ایوان کی جانب سے یقین دہانی کرائے جانے کے بعد فوجی عدالتوں کی کارروائی روکنے کی سزا مسترد کر دی تھی، اور سماعت جولائی کے دوسرے ہفتے تک ملتوی کی گئی تھی۔ پھر آج وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ میں اپنا موقف جو ہے وہ جمع کروایا۔ وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ سے سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل سے متعلق درخواستوں پر ایک بار پھر فل کورٹ بنانے کی استدعا کر دی ہے۔ وفاقی حکومت نے اپنے موقف میں یہ کہا کہ آرمی ایکٹ، آفیشل سیکرٹ ایکٹ آئین سے پہلے سے موجود ہے۔ آرمی آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت اقدامات قانون کے مطابق ہیں۔ سپریم کورٹ براہ راست اس کیس کو نہ سنے۔ درخواستیں خارج کی تو فریقین کا ہائی کورٹ میں حق متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ پنجاب الیکشن کیس میں جسٹس یحییٰ آفریدی معاملے پر رائے دے چکے ہیں۔ فوجی عدالتوں کے خلاف کیس فل کورٹ کو سننا چاہیے۔ آرمی سے مماثلت قوانین کے تحت دیگر بھی بہت ساری عدالتی فورمز جو ہیں وہ بنائے گئے ہیں، یہ کہنا تھا جو موقف رکھا گیا، اور تمام فورمز کے کارروائی کا اپنا ایک طریقہ کار ہے۔
عدالتی فورمز کے علاوہ دیگر فورمز کی موجودگی کسی طرح قانون کی خلاف ورزی نہیں ہے۔ کورٹ مارشل کا ٹرائل قانون میں دیے گئے حقوق اور فیئر ٹرائل میں کمی نہیں کرتا۔ کورٹ مارشل صرف آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی کا مؤثر عدالتی نظام دیتا ہے۔ آرمی ایکٹ اور آرمی رولز ہر طرح کے فیئر ٹرائلز کا تحفظ دیتے ہیں۔ فوجی عدالتوں کے خلاف ایک اور بڑی درخواست جو ہے قابل سماعت ہو چکی ہے۔ سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل سے متعلق درخواستوں کے معاملے پر سپریم کورٹ نے صدر سپریم کورٹ بار عابد زبیری کی درخواست جو ہے اسے قابل سماعت قرار دیا، اور رجسٹرار آفس نے صدر سپریم کورٹ بار کی درخواست کو نمبر الاٹ جو ہے وہ کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ کا 6 رکنی لارجر بینچ کل جو ہے اس کیس پر سماعت کرے گا۔ جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس منیب اختر، جسٹس مظاہر نقوی جو ہیں اور جسٹس عائشہ ملک بینچ میں جو ہیں وہ شامل ہوں گے۔ اب ایک طرف عامر میر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 58 لوگوں کے کیسز جو ہیں وہ آرمی ایکٹ کے تحت انہوں نے کارروائی جو ہے وہ شروع کی جا چکی ہے، جبکہ دوسری طرف اٹارنی جنرل نے یقین دہانی کرائی کہ کسی شہری کے خلاف ملٹری کورٹ میں ابھی تک جو ہے وہ کارروائی شروع نہیں ہوئی۔ یعنی یہ ایک بہت بڑا تضاد ہے، اور سپریم کورٹ خاموشی سے بیٹھی۔ کل کسی صاحب نے کہا تھا کہ آپ بدتمیزی کر رہے تھے۔ بھائی میں ان کی ذات کی حد تک بدتمیزی نہیں کر رہا تھا۔ میں بدتمیزی جب آئین کو پامال کیا جائے گا نا تو میری بدتمیزی سپریم کورٹ پاکستان سے ہے، ان فیصلوں سے ہے جو جب آپ آنکھیں بند کر کے آپ کے سامنے سب کچھ ہوتا ہے اور آپ خاموش رہتے ہیں۔ فوجی عدالتیں جاتی حکومت کا یہ ایک آخری وار ہے، اگر میں یہ کہوں ویورز تو غلط نہیں ہوگا۔ اور پھر ہمارے کچھ سوالات ہیں 31 صفحات پر مشتمل سپریم کورٹ میں جمع کروائے گئے حکومتی جواب میں ایک تو ابہام ہے۔ ایک طرف کہا گیا کہ فوجی عدالتوں کا معاملہ ہائی کورٹ سنے، دوسری طرف کہ سپریم کورٹ فل بینچ بنائے۔ اچھا اگر فل بینچ بنانا ہے تو پھر آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ اب ہائی کورٹ چلے جائیں؟ اس مرحلے پر اب حکومت کو فل بینچ کیوں یاد آ رہا ہے؟ کیا حکومت جاتے جاتے جسٹس بندیال کو ایک بار پھر متنازع کرنا چاہتی ہے؟ اور پھر ویورز 9 مئی کے واقعات کا فوجی ٹرائل شروع ہو یا نہیں ہو، ابہام جو ہے وہ بدستور موجود ہے کہ اٹارنی جنرل نے عدالت میں یہ کہا کہ جی ٹرائل شروع نہیں ہوا، جبکہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے کہا گیا کہ ٹرائل جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے۔ جسٹس بندیال کے پاس اب فوجی عدالتوں کے معاملے پر فیصلہ کرنے کے لیے وقت کتنا بچا ہے؟ کیا موجودہ حکومت کے اگست میں جانے سے پہلے یہ فیصلہ آ جائے گا؟ یقیناً پاکستان کی عوام جو ہے اس کے اوپر ضرور سوال کر رہی ہے ان تمام لوگوں سے جو اس میں سٹیک ہولڈرز بنے ہوئے ہیں۔ پھر آپ کو ویورز یہ بھی بتا دیں کہ پرویز الہی صاحب کو رگڑے پر رگڑا لگ رہا ہے۔ پہلے تو لو میرج، ایک سیاسی لو میرج کے لیے اوبیسلی انہیں فورس کیا جا رہا تھا، اب ایم پی او کے تحت ان کی گرفتاری یعنی 1 مہینے کے لیے انہیں جیل میں ہی رکھا جائے گا۔ اور پھر ویورز باقر نجفی صاحب جو ہیں، جسٹس باقر نجفی اس کیس کو سن رہے ہیں، ان کے 2 جملے پورے اس نظام کو بیان کر رہے ہیں، اور کس قسم کا جبر پرویز الہی صاحب اور کس قسم کی باتیں ان سے منوانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ جو میں نے سیاسی لو میرج کا ذکر کیا تھا نا اپنی پچھلی ویڈیو میں، یہ زبردستی کی لو میرج جسے کہیں، شادی کہیں، یہ کروانے کی جو ہے وہ کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ اب اس میں باقر نجفی صاحب یہ کیا کہتے ہیں سرکاری وکیل کو مخاطب کر کے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں وہ اچھا نہیں کر رہے، آپ غلط روایت ڈال رہے ہیں، جو ریاست کرتی ہے بعد میں وہ بھگتتی بھی ہے۔ پاکستان کی تاریخ جی بالکل گواہ ہے، جو آج لوگ یہ جو کچھ کر رہے ہیں فوجی عدالتوں کے معاملے کے اوپر، لوگوں کو گرفتار ایم پی او کے تحت جس طرح گرفتاریاں ہو رہی ہیں، ان کو یہ بھگتنا پڑے گا۔ پھر آپ جب کسی کو ایم پی او کے تحت گرفتار یا نظر بند کرتے ہیں، پھر کچھ شواہد بھی موجود ہوتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا جی کہ 10 دن ہمیں دے دیں، ہم یہ سماعت جو ہے مکمل کر لیں گے، اور پنجاب حکومت کی طرف سے درخواست جو آتی ہے پھر دیکھ لیتے ہیں کہ انہیں کیوں گرفتار کیا جائے گا۔ اچھا اس کے اوپر انہوں نے ایک اور جملہ کہا، اور وہ سرکاری وکیل کو مخاطب کر کے کیا کہا کہ جناب جسٹس باقر نجفی صاحب کی طرف سے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یعنی آپ نے چودھری صاحب کو رگڑا لگانا ہی لگانا ہے، یہ فیصلہ کہیں کر لیا گیا ہے۔ تو یہ حالات ہیں جی، ایک طرف 70 دن آپ پی ٹی آئی کے لوگوں کو نظر بند کر رہے ہیں، ان کے بچوں کو اٹھا رہے ہیں، فیملیز کو تنگ کر رہے ہیں، اور یہ سٹینڈنگ آرڈرز ہیں۔ اگر بھائی نہیں ملتا اس کے بچوں کو اٹھا لیں، اگر بچے نہیں ہیں تو بہن کو اٹھا لیں، ماں باپ کو اٹھا لیں۔ پورے پاکستان میں ویورز یہی کہانی ہے، اور یہ چیخ کر جب یہ وقت گزرے گا نا، آپ کو یہ کہانیاں لوگوں کی تحریروں میں ملیں گی، کتابوں میں ملیں گی کہ کیا ظلم جو ہے صرف اور صرف اس حکومت کو بچانے کے لیے اور اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے سب کچھ ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ آپ کو یہ بتا دیں کہ ان حالات میں
جب لوگوں کو گرفتار کیا گیا، دوسری طرف حمزہ شہباز شریف اور ان کے بچوں کو باعزت بری کرنے کے انتظامات جو ہیں مکمل کر لیے گئے ہیں، اور یہ جی پاکستان ہے، اور پاکستان میں ہمیشہ سے یہی کچھ ہوتا آیا ہے۔ اور ان حالات کے اندر شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ ہمیں مایوس نظر آ رہے ہیں، اور انہوں نے اپنے ایک انٹرویو میں یہ کہہ دیا کہ جب تک تمام سٹیک ہولڈرز مل کر نہیں بیٹھیں گے حالات جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوں گے، اور انہوں نے کہا کہ شاید میں آئندہ انتخابات میں بھی حصہ نہ لوں، اگر یہی کچھ ہونا ہے تو پھر بہتر ہے کہ میں باہر رہ کر اس سے کچھ بہتر کر لوں۔ تو شاہد خاقان عباسی صاحب نون لیگ سے اگر اتنے زیادہ بدظن ہو گئے، بد دل ہو گئے، تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کی عوام اس وقت کہاں پر کھڑی ہے، اس پر کوئی ایکسپلینیشن کی ضرورت نہیں ہے۔ عوام کتنی بدظن ہوگی، بد دل ہوگی اس پورے حالات کے ساتھ، یہ الیکشن جو ہے وہ ضرور آپ کو بتائے گا، کیونکہ الیکشن کے اندر پاکستان کی عوام جو ہے وہ اپنے ووٹ کے ذریعے اپنے فیصلے کا اعلان کرے گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔